अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मेहताब काज़मी अमन टीवी के प्रोग्राम अमन के सफ़ीर में इस वक्त मौजूद हूँ डायरेक्टर स्पोर्ट्स एंड यूथ के ऑफिस में, और मेरे आज के अमन के सफ़ीर के मेहमान हैं मोहतरम जनाब मलक शौकत हयात खान साहब। स्पोर्ट्स के हवाले से और बिलखसूस हॉकी के हवाले से जो हमारा कौमी खेल है उसके हवाले से यहाँ क्या एक्टिविटीज़ हो रही हैं आपकी? स्पोर्ट्स के हवाले से चूँकि गुज़श्ता 2 साल कोरोना की जो लहर थी, आलमी वबाई लहर, उसमें गुजरे हैं। उस दौरान भी हम छोटी मोटी एक्टिविटीज़ जो है वो SOPs के अंदर रहते हुए करते रहे। लेकिन जो अब स्पोर्ट्स खुली है पूरी पाकिस्तान में, तो हमारी खेलों की सरगर्मियाँ वो दिन रात जारी हैं। गुज़श्ता अभी हमने गलगित में आल पाकिस्तान, जो हमारा पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के ज़रिए इत्माम बैन सूबाई अंडर 17 फुटबॉल की वहाँ पे चैम्पियनशिप हुई है, उसमें हमने शिरकत की। मैं बज़ात खुद गया। उसके बाद हमने उससे पहले यहाँ पर हमने अंडर 17 इंटर डिस्ट्रिक्ट करवाई। उसके बाद हमने रावला कोट में हमने हॉकी का जो है वो अंडर 17 करवाई, टीम भेजी लाहौर में। हमने हॉकी को आप ये समझें कि बिस्तर मर्ग से उठा के अब उसको एक तवाना अपोजिशन में ले आए और पूरे पाकिस्तान में हम 4थे नंबर पे आए। इसके अलावा अभी रावला कोट में आज ही उसका इफ्तिताह हुआ है इंटर डिस्ट्रिक्ट वॉलीबॉल का। और इसी तरह बिल्कुल राउंड द क्लॉक आप ये देखें कि हमारी सरगर्मियाँ जारी हैं। पूरी दुनिया के अंदर ही जो है एक नाम था हमारे हॉकी का, क्योंकि हॉकी हमारा जो है वो कौमी खेल है। तो एकदम से जिसे कहते हैं कि एक प्रॉपर साजिश के तहत इसको बिल्कुल ही ख़त्म करने के नज़दीक ले गए। तो अब हमें कौन से ऐसे इक़दाम करने चाहिए कि ये हॉकी जो हमारी जो है ये फिर से अपने अरूज पे आए? हॉकी हमारा कौमी खेल है, हमारी पहचान है। हॉकी गुज़श्ता आप ये कह सकते हैं कि 1992 के बाद हॉकी ज़वाल का शिकार हो चुका। अभी हमने इसको दोबारा फाल करने के लिए हमने स्कूलों का सहारा लिया। स्कूलों में हमने जो हॉकी उसके जुमला नवाज़मात, गोलकीपर किट और दीगर, यानी हमने उनको वर्दियों तक मुहैया किए। हम ग्रास रूट लेवल से हॉकी का दोबारा फ़रोग कर रहे हैं ताकि कौम को बहुत अच्छे खिलाड़ी दोबारा मिल सकें, जो कल आपको समीउल्लाह, कलीमुल्लाह खान, सलाउद्दीन, हसन सरदार, हनीफ खान, नईम अख्तर तो चूँकि आपके गाँव से हैं, अच्छे तरीके से आप उनको जानते हैं, उन्हीं के बुजुर्ग थे फजल रहमान उर्फुल्ला। और इस तरह जो बड़े जो नामी ग्रामी खिलाड़ी थे जो है वो उनकी याद दोबारा ताज़ा हो सके और हमारा सब्ज़ हलाली परचम पूरी दुनिया में विक्ट्री स्टैंड पे आ सके। क्या पॉसिबल है कि मुस्तकबिल करीब में हॉकी के प्रीमियर लीग हॉकी की भी हो सके यहाँ पे? आपने बहुत अच्छी, मेरे जहन में ये सवाल आ रहा था कि आपने कर दिया। कल ही मैं इस्लामाबाद गया था। डायरेक्टर जनरल पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड कर्नल आसिफ ज़ुमान साहब हैं, माशाल्लाह बहुत ही स्पोर्ट्स लवर है और ख़ुद वो एक उनका नाम है। उनके बड़े भाई हैं वो कमर ज़मान साहब, वो भी ओलंपियन है, स्काश को उनका एक बड़ा नाम है। तो मैं गया तो वहाँ पे उनसे डिस्कस हुई। हमारा यहाँ पे देखें सुतन ज़रीफ़ी ये है कि मुज़फ़्फ़राबाद आज़ाद जम्मू कश्मीर का दारुल हुकूमत है। यहाँ पर हमने ग्राउंड तो बना लिया लेकिन आस्ट्रोटर्फ नहीं बिछा सके। उसके जो पीछे हमारा वो जो तरमीम आ गई थी, वो हमारा प्रोसेस जारी था, तो तरमीम की वजह से काम रुक गया। तो कल वहाँ हमारी गुफ्तगू हुई, मैंने वहाँ पे उनसे गुजारिश की कि आप चारों सूबों को तो NFC अवार्ड में दे रहे, हिस्सा दे रहे, हमें आप नहीं दे रहे, और मेरा आज़ाद जम्मू कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान को। तो हमें आप जो है ये जो जिस तरह पहले आप जो स्पोर्ट्स का जो
जो इंफ्रास्ट्रक्चर था वो आप सुबह में डेवलप करते थे। अब तो उनको तो आप NFC अवार्ड के जरिए आप उनको फंड्स दे रहे हैं, वो खुद कर रहे हैं, लेकिन हमारे पास चूँकि हम उससे महरूम हैं तो उन्होंने कमाल मेहरबानी की। उन्होंने मुजफ्फराबाद में आस्ट्रोट्रफ का जो एक अरसे से इल्तवा में पड़ा हुआ था, आज ही मैंने उन्हें कहा कि लेटर लिखे आप मुझे, तो मैंने आज ही लाके पहला काम सुबह ये किया कि वो मैंने उनको मकतूब लिखा, और वो मकतूब अभी कहीं रास्ते में होगा, वो इंशाल्लाह वहाँ पे उनके पास पहुँच जाएगा और यहाँ पे वो खुद विजिट करेंगे आके। और आपके उम्मीद है कि वो जो हमारी गुफ्तगू हुई उस गुफ्तगू के मुताबिक अगले कुछ अरसे में आप यहाँ पे खूबसूरत आस्ट्रोट्रफ देखेंगे, और उस आस्ट्रोट्रफ पे कौम के जो हमारे जो बच्चे हैं मेहमान, उनको आप देखेंगे कि वो इस पे जो है ना वो हॉकी सीख रहे, खेल रहे। हमारे यहाँ टैलेंट का ये आलम है कि हमारा ये जो इंटर स्कूल कंपटीशन था सारे खेलों का, तो उसमें क्रॉस कंट्री में ये अवार्ड पट्टी है इस साइड पे, उसका हाई स्कूल है, उसके बच्चे 4 आए। 4 बच्चों ने क्रॉस कंट्री में जब वो दौड़े, जो 5वां उसने मुझे ये कहा जी कि मैंने जब दौड़े तो मैं दौड़ते हुए स्टार्ट में देखा, उसके बाद वो गायब हो गए, पता नहीं किधर गए, वो इतने तेजी से आगे गए। तो मैं समझता हूँ कि हमारे पास टैलेंट की कमी नहीं है, सहूलतों का फुकदान है, और अगर हमें वो सहूलतें मिल जाए तो इंशाअल्लाह हम पाकिस्तान को ऐसे एथलीट, ऐसे प्लेयर देंगे जो हर शोबा जिंदगी में स्पोर्ट्स की हर जो है हमारी गेम है उसमें वो पाकिस्तान को विकेट की स्टैंड पे ला सकते हैं। हाल ही में आप ये देखिए हमारे साथ ये है कि हम ओलंपिक गेम्स की तरफ तवज्जो नहीं दी जा रही, पूरे मुल्क में नॉन ओलंपिक की तवज्जो दी जा रही है, मर मिट रहे हैं। तो आप देखिए हमारा ओलंपिक में जो है बड़ी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा, तो वो हमारे लिए सबक है। मैंने कल भी रिक्वेस्ट की थी कि हमें ओलंपिक गेम्स पे तवज्जो देनी चाहिए, ताकि जो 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 हमारा पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड बना ही ओलंपिक गेम्स की प्रमोशन के लिए और कंपटीशन के लिए बना था। तो इंशाल्लाह इस पे हम काम कर रहे हैं। आपको जो आने वाले जो 1-2 साल है उसमें आपको तब्दीली नजर आएगी। बिल्कुल जी, देखें कि आस्ट्रोट्रफ ना होने की बावजूद हमारे जो ख़ास तौर पे जो शुमाली इलाका जात हैं हमारे, जिसमें आप एबटाबाद को देख लें, एबटाबाद से अब आस्ट्रोट्रफ तो अभी 4-5 साल हुए हैं वहाँ पड़ा है, लेकिन फजल रहमान बुल्ला जैसे लोग, नईम अख्तर जैसे हमारे प्लेयर, रियासत खान जैसे प्लेयर, ये आम जिसे कहते हैं घास पे खेल के वो जाके उन्होंने मुल्क का नाम रोशन किया। बिल्कुल। अब फर्क ये है कि जिस वक्त आस्ट्रोट्रफ पे वो बच्चे हमारे जो हैं वो उस पर प्रैक्टिस करेंगे, उस पर वो खेलेंगे, तो उनका जो स्टेमिना का जो है वो तब जाके वो आगे प्रॉपर तरीके से ओलंपिक में भी खेल सकेंगे। क्योंकि जब ओलंपिक लाते हैं हमारे बच्चे जो हैं वो आस्ट्रोट्रफ के बगैर खेले होते हैं, जिस वक्त उन्हें आस्ट्रोट्रफ पे खिलाते हैं तो वहाँ उनका जो स्टेमिना जो है वो बिल्डअप नहीं होता। वो जी बिल्कुल, यही हमारी जो है वो पस्तगी की वजह भी यही है आके की जो मेरी छोटी सी नाकस सी एक राय है उसमें। बिल्कुल आप ठीक कहते हैं। आस्ट्रोट्रफ पे चूंकि खेल तेज हो जाता है, गेंद तेज हो जाती है, आपको जो है ना उसी रफ्तार से दौड़ना पड़ता है, और फिर वो चूंकि जब हम घास पे खेल रहे होते हैं, घास की रनिंग और आस्ट्रोट्रफ की रनिंग में जमीन आसमान का फर्क है। तो ये उसी तरह है कि आप गाड़ी कच्चे में और तरह से चलाते हैं, पक्की पे आपने और स्पीड रखनी होती है। हाँ। तो बिल्कुल ये आप कच्चे और पक्के का हिसाब है आस्ट्रोट्रफ का। और ये हमारे साथ मैं समझता हूँ कि आप ये देखें कि तरजीह देखें ना, पूरी दुनिया में जो कौमें हैं उनकी अपनी कौमी अलामात है, उनको पहली तरजीह के तौर पर रखते हैं। हमारे यहाँ जुल्म ये है कि हॉकी हमारा कौमी खेल है, उसको दुश्मनी की सतह पे हम जो है ना उसको नजरअंदाज कर दिया हुआ है। ठीक है, इसको जो है ना दोबारा फरोग देने की जरूरत है। आप ये देखें कि हमारे साथ सकाफत भी है, नौजवान के साथ स्पोर्ट्स भी है, और फिर हमने जो है ना हमारी जो सकाफत है, तहजीब है, वो मिट रही है। इस तरफ भी तवज्जो देने की हम इस दफ़ा गए लोक विरसा में, आज़ाद कश्मीर का हम ले गए थे कंटिजेंट। आप वहाँ पे इस दफ़ा मैंने मुकम्मल तौर पर पाबंदी की कि आपने वहाँ पर अपनी सकाफत के सफ़ीर है, कोई आदमी अपना जो हमारा इलाकाई लिबास है, कुल्ली लिबास है, उसके बगैर वहाँ पे शिरकत नहीं करेगा, और किसी बंदे को नहीं करने दी, पाबंदी लगाई।
اور میں سمجھتا ہوں کہ نان مرزا والوں کی شاید توجہ اس طرف نہیں گئی، اگر جاتی تو پہلا جو انعام اس کے حقدار ہم ہوتے. تو اسی طرح نوجوان ہیں، آپ دیکھیں نوجوان، آپ دیکھیں کہ جو جب مسلمانوں کے ساتھ جو ہے نا وہ ہمارے زوما نے بانٹ لیا کہ جو مسلمان ان کے ساتھ ہونے والا ہے، اس وقت انہوں نے جو ہے 2 قومی نظریہ جو تھا وہ علامہ اقبال نے پیش کیا. پھر آپ دیکھیں کہ 23 مارچ 1940 کو جب قرارداد پاکستان پیش ہو رہی تھی تو بر صغیر کی 562 ریاستوں کے جو زوما تھے مسلم زوما، انہوں نے شرکت کی. تو جنڈالوی جو ایک عالم دین تھے، جو مدرسے سے پڑھے، انہوں نے قیادت کی وہاں پہ، اور وہ ان کی جو تقریر تھی وہاں پہ جو اتنی پر اثر تھی، 5 منٹ کا ٹائم مقرر تھا کہ قائد اعظم نے ان کے لیے وقت کی قید ختم کر دی، اور 42 منٹ انہوں نے نمائندگی کی مسلمانوں کی. اور آپ دیکھیں کہ وہ آج اگر آپ نوجوان نسل کو بتائیں کہ جی اس کے جو ہے یہ مولانا غلام احمد جنڈالوی کون تھے، یہ سردار فتح محمد کریلوی کون تھے، سید حسن شاہ گردیزی، یہ وفد آئی ہے 3 افراد پر مشتمل، 3 زما پہ، وہ کون تھے، اور 2 قومی نظریہ کیوں اس کی ضرورت پیش آئی، اور اس کے بعد ہمیں جو ہے نا ایک علیحدہ ملک بنانے کی کیا ضرورت پیش آئی. تو آپ یہ دیکھیں آج نوجوان نسل کو پتہ ہی نہیں ہے اس بات کا. تو یہ جب تک ہم نوجوانوں کی نظریاتی فکری تربیت نہیں کریں گے تو آپ کو پتہ ہے دشمن ہماری طاقت میں ہے، ہماری صفوں کے اندر دشمن کے ایجنٹ موجود ہوتے ہیں. تو وہ نوجوانوں کو جو ہے نا وہ ڈیریل کر رہے ہوتے ہیں، ان کو جو ہے وہ غیر محسوس طریقے سے. آپ دیکھیں 5th جنریشن پلان کیا ہے؟ 5th جنریشن پلان آپ کسی کے منہ پہ آگے کوئی تماچا نہیں مارتا، وہ بلکہ آپ کو دلاسا دیں گے. آپ کو جو ہے نا اچھی سے اچھی، اگر آپ جو ہے نا وہ روکھی روٹی کھا رہے ہیں، وہ آپ کو اچھی روٹی کھلائیں گے، کھلا کے وہ آپ کو ایک ایک نقطے سے ڈیریل کرتے کرتے کل وہ آپ کو اپنے جیسا بنا کے ان کی ضرورت پوری ہو جائے گی. اور آج ہم اس کے قریب کھڑے، مطلب مجھے تو یہ ڈر لگتا ہے کہ کہیں ہم اس ایسے گڑے میں چلے جائیں کہ جہاں ہمیں کوئی ریسکیو بھی نہیں کر سکے. تو ہمیں اس وقت ضرورت ہے کہ جو اپنی ترجیحات ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ بالخصوص محکمہ تعلیم کو بھی اس طرف توجہ دینی چاہیے. بالکل یہ بات ہے جی. دیکھیں جی کہ کہتے ہیں کہ جس معاشرے کے اندر گراؤنڈ آباد ہوتے ہیں وہاں اسپتال جو ہے اسپتال جو ہے نا وہ ویران ہوتے ہیں. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے ابھی ہماری ایک سازش کے تحت ہمارے نوجوان نسل کو منشیات کا عادی کیا جا رہا ہے. اور بالخصوص آپ کو پتہ ہے کہ ابھی ایک نیا نشہ جو ہے وہ پروان چل رہا ہے جی، جس میں ہماری جو نوجوان نسل ہے بالخصوص جو یونیورسٹیز کے اندر جو ہے نا وہ آئس، تو ہم لوگ اسی کی روک تھام کے اویئرنیس کے حوالے سے ہمارا ایک پروگرام بھی ہم لوگ یہاں پہ اسٹیج پروگرام بھی کر رہے ہیں، اور ساتھ میں ہمارے امن ایوارڈز تقریب ہے جس میں پورے آزاد کشمیر سے مختلف شعبہ جات سے 20 شخصیات ہیں جنہیں ہم سالانہ امن ٹیلنٹ ایوارڈ سے انشاءاللہ اس تقریب میں نوازیں گے. تو اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی جو ہے اس میں ہمیں آپ جیسی شخصیات کی سپورٹ کی ضرورت ہے. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ اس طرح کی جو تقریبات ہیں اس میں آپ کا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ ہمیں کس حد تک ہماری ہیلپ کرے گا، کس حد تک ہماری سپورٹ کرے گا؟ ہم دیکھیں جی اپنے وسائل کے اندر رہتے ہوئے دائیں میں در میں سکھنے آپ کے ساتھ ہیں. میں بات بیچ میں سے وہ تسلسل ٹوٹ گیا تھا، میں آپ کو بتاؤں سپورٹس اور بالخصوص ہاکی، فٹ بال، والی بال، ایتھلیٹکس، یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. اس لیے ضروری ہے کہ ہم تحریک آزادی کشمیر کے بیس کیمپ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور آج نوجوانوں کو بیس کیمپ کا پتہ ہی نہیں بیس کیمپ کیا ہے. مطلب اس طرح توجہ دینے کی ضرورت ہے. آپ اپنے نوجوانوں کو جسمانی طور پر اتنا ان کو جو ہے نا تندرست کریں، وہ اس قابل ہوں کہ کل دیکھیں، کل اگر خدا نخواستہ دشمن در اندازی کرتا ہے ہمیں اس کو بھولنا نہیں چاہیے. ریاست جموں کشمیر کا وہ حصہ جو ہندوستان میں جس پہ غاصبانہ قبضہ کر رکھا ہے اس کو نہیں بھولنا چاہیے. تو کل اگر خدا نخواستہ ہمیں کہیں افواج پاکستان کے شانہ باشانہ لڑنا پڑے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اس پہ بوجھ بن جائیں. تو ہمیں جو ہے نا اتنا تندرست اور تنہانا رہنا چاہیے. ہمیں ہمارے گراؤنڈ آباد ہونے چاہیے، ہماری وہاں پہ ان کی جو ہے نا جو فزیکل جو تربیت ہے، اسپورٹس ایک فزیکل ٹریننگ ہے.
بے شک وہ ہونی چاہیے تاکہ ہم دشمن کو جو ہے وہ ناکو چنے چبا سکے. دیکھیں ہمیں دو طرح کی جو ہے نا حفاظت کر رہی ہے ملک کی. ایک تو ہم ملک کی جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت ہے. جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت اس وقت مضبوط ہوتی ہے جب آپ کی نظریاتی سرحدیں مضبوط ہوں گی. اب جب آپ نوجوانوں کو نظریاتی طور پر ان کی جو ہے نا سرحد اس کو مضبوط کریں گے, ان کو نظریاتی طور پر ان کو بریف کریں گے, نظریاتی طور پر توانا ہوں گے, تو پھر جو ہے نا آپ جا کے آپ دیکھیں کہ ہم نے 19 جولائی 1947 کو ریاست جموں کشمیر کے مسلمانوں نے متفقہ طور پر جو قرارداد پاس کی, اور علاقے پاکستان اپنے آپ کو 26 دن پہلے, پاکستان بنا نہیں تھا, انہوں نے اپنے آپ کو پاکستانی ڈکلیئر کر دیا, اور کہ ہم پاکستانی تھے پاکستان سے پہلے, یہ ثابت کیا عملی طور پر. اور برے صغیر کی 561 ریاستوں کو ایک روڈ میپ دے دیا. اب ہم ان کے وارث ہیں, ان ظلماء کے, ہم ان کے نظریات کے محافظ اور وارث ہونا چاہیے, اور ہم ان کے محافظ تب ہوں گے جب ہم یہ چیز نوجوان نسل کے اندر منتقل کریں گے. ہر سال نئی نسل پروان چڑھتی ہے, اگر یہ گیپ کہیں پڑ گیا نا, پڑا ہوا ہے گیپ بہت سارا جس کو جو ہے نا وہ ہم بھگت بھی رہے, تو اس کو ختم کرنا ہے. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, آپ کا میرا رشتہ کیا ہے, لا الہ الا اللہ ہے, اور جو ہمارے جو ہے نا رابر محمد رسول اللہ ہے. تو ہمیں اس چیز کو پروان چڑھانا ہے نوجوانوں کے اندر. دیکھیں نا مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہاتھ ہے, یہ 5 انگلی ہے, اس کو ہر انگلی کو آپ آرام سے توڑ دیں گے, لیکن جب یہ مکہ بنے گا اس کو کوئی نہیں توڑ سکتا, یہ کسی کو زر پہنچائے گا. تو یہ پاکستان کو جب تک ہم قائد اعظم کے جو وہ وین تھا, جو علامہ اقبال کا وین تھا, ہم اس کے مطابق علامہ اقبال نے وین دیا, قائد اعظم نے اس کو عملی جامہ پہنایا, اور جب تک ہم اس وین کو جو مکمل نہیں کریں گے, اس کو آگے جو ہے منتقل نہیں کریں گے نسل در نسل, ہم کمزور ہوتے جائیں گے. ریاستیں تو نظریات کی بنیاد پہ چلتی ہیں, اس بنیاد پہ چلتے. پاکستان جتنا ہم اس کو بڑا کریں گے اتنا مضبوط ہوگا. آپ ایٹمی طاقت ہیں, کل آپ اس کو جو ہے نا اس کو جغرافیائی طور پر جو ہمارے حصے نظم, میں تو جوناگڑھ کی بات بھی کرتا ہوں کہ اس نے علاقے پاکستان کا کیا ہوا ہے, اس کی بات بھی عالمی سطح پہ ہونی چاہیے. ہندوستان ہوتا کون ہے, ہندوستان میں ہمارے مسلمانوں کی بڑی تعداد ہے. ٹھیک ہے, تو دوسری بات یہ ہے کہ ہندوستان وہ کبھی یہ نہیں کر سکتا کہ یہاں پہ کچھ اور نظریات پنپ رہے وہ ان کی حمایت کرے گا. جب وہ ایک جگہ حمایت کرے گا تو اس کے اندر 18 قسم کی جو ہے نا تحریکیں پیدا ہوں گی وہ وہاں سے. تو وہ اس کو تو اس فارمولے پہ ہونا چاہیے کہ جو جن مسلم ریاستوں نے علاقے پاکستان جو ہے نا کی قرارداد پاس کی ہوئی ہے اسے جو ہے نا وہ جو اس پہ عمل درآمد کرنا چاہیے. دوسری بات جو ہے بین الاقوامی برادری جو ہماری مسلم برادری ہے, مسلمان ممالک ہے, ان کی توجہ اس طرح بنانے کی ضرورت ہے کہ وہ انڈیا کا معاشی بائی کاٹ کرے. اگر وہ ہمیں اپنا بھائی سمجھتے ہیں, ہم کلموں کو بھائی سمجھتے ہیں, تو وہ اس کا بائی کاٹ کر کے اسے مجبور کرے کہ وہ جو ہے جہاں پر جو اس نے ظلم اور ستم جاری رکھا ہوا ہے, جو ہمارے اسٹیٹ پہ اس نے قبضہ کیا ہوا ہے, تو وہ اس کو خالی کرے. اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ 10 دن بھی اگر انڈیا کا بائی کاٹ کر دیا جائے, یہ یار ممالک کر دے اور یہ دیگر جو ممالک ہیں یہ اگر غیرت کا مظاہرہ کریں, تو جو یہ جو ہمارے مسلمان بھائی کٹ رہے, جن مسلمانوں نے 1947 میں اپنا گھر بار لگایا, آپ اس وقت کی جو ہے نا مال متاع چھوڑ کر وہ پاکستان کا درد لے کر آئے, تو ان کا جو خواب ہے وہ پورا ہو سکے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہمیں جو ہے نا ہمارے اوپر جو جنگ ہے ہتھیاروں کی, اس سے زیادہ خطرناک جنگ ہمارے اوپر مسلط ہے. تو اس طرف توجہ دینے کی بڑی ضرورت ہے. جی بہت بہت شکریہ شوکت صاحب, باتیں تو بہت سی کرنی اور بھی تھی, لیکن وقت جو ہے نا وہ ہمیں اس نے محدود کیا ہوا ہے. تو ناظرین, یہ تھے ملک شوکت ایاد خان صاحب, اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. اپنے میزبان سید مہتاب کاظمی کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی کسی اپنے نئے مہمان کے ساتھ. اللہ حافظ.